अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम टेस्ट के साथ मैं हूं अफजल यूबी। नाजरीन, आज हम बात करेंगे फॉरेन रेमिटेंस और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल वो क्या हैं। फॉरेन रेमिटेंस के मुल्की माशत पर क्या असरात हैं। जो गवर्नर स्टेट बैंक ने बयान दिया था कि फॉरेन रेमिटेंस से ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को फ़ायदा हुआ है, वो कहाँ तक अच्छा इकदाम है या उनका बयान अच्छा है या बिल्कुल इसके बरक्स है, इस पर गुफ्तगू करेंगे। दूसरा, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को अगर वोट का हक़ दिया जाता है या उनकी फॉरेन रेमिटेंस जो आती हैं वो मुल्क की तरक्की में कितना अहम किरदार अदा कर रही हैं, इस पर आज गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं फैसल इकबाल ख्वाजा साहब। आप सीनियर चार्टर अकाउंटेंट हैं, माहिर टैक्स अमूर हैं और मेंबर आई कैप हैं। उनके साथ मौजूद हैं काशिफ अनवर साहब, आप सदर हैं फ्रंट ऑफ इकनॉमिक एंड बिजनेस रिफॉर्म्स के साबिक नायब सदर हैं लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। उनके साथ मौजूद हैं आशिक अली राना साहब, आप साबिक नायब सदर हैं लाहौर टैक्स बार के, मेंबर हैं इंटरनेशनल बार एसोसिएशन के और सदर हैं इंटरनेशनल लायर्स एसोसिएशन के। नाजरीन, इससे पहले कि मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, माहिरीन सवाल से क्या कहते हैं उनकी राय जानते हैं। ये जो गवर्नमेंट का एक्शन है कि बाहर के जो मुल्क से बाहर लोग रहते हों उनको वोटिंग का राइट दिया जाए, ये नहायत अच्छा आइडिया है, क्योंकि दूसरे मुल्कों में भी, अमेरिका में भी, हर जगह जो उनके लोग बाहर होते हैं उनको अलाउड होता है वोट डालना। लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है, क्योंकि हम लोगों की यहाँ की रेपुटेशन ये है कि पार्टियाँ ब्लेम भी करती हैं कि ये इसमें फ्रॉड हो गया, ये हो गया, तो पहले इसका एक प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड किया जाए और उसको सारी पार्टियों को ऑन बोर्ड लिया जाए। कोई भी चीज़ करने के लिए अगर आप चाहते हैं कि वो सक्सेस हो तो ये सिर्फ एक पार्टी के कहने से नहीं हो जाती। ये और जिस तरह की हमारी इकॉनमी जो बैठी हुई है, क्योंकि उस पर सिर्फ एक पार्टी ही रन कर रही है, तो जब तक आप सारे लोगों को इकट्ठा करके कोई भी एक्शन नहीं लेंगे वो नहीं कामयाब होगा। फॉरेन रेमिटेंस जो है, हम अपने जो मुल्क से बाहर पाकिस्तानी काम करते हैं उनके नहायत शुक्रगुजार हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा फंड्स वही हम लोगों को भेजते हैं और इसका फ़ायदा जो है उनकी, वो अपनी फैमिलीज़ के लिए उसके लिए भेजते हैं, लेकिन मुल्क को भी होता है। लेकिन जो बाकर रज़ा साहब ने, गवर्नर साहब ने बयान दिया, वो मैं समझता हूँ कि उनके जहन का या उनकी नौकरी का आइडिया था, और जिस वजह से उन्होंने ये अपने IMF का माइंड में रख के ऐसी बात की है। वरना बात यह है कि सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि वो जो फंड्स आते हैं, जब जो उनके वालदैन को किसी को भेजे जाते हैं, तो जब वो ख़रीदने जाते हैं, जब उनको चीज़ महंगी मिलती है तो उसकी एनहेंसमेंट जो बाहर के, जो बाकर रज़ा साहब ने कहा है, तो उस एनहेंसमेंट का क्या फ़ायदा हुआ? फ़ायदा तो जब होता कि उस एनहेंसमेंट की बजाय यहाँ पे कीमतें लोअर होती। तो ये मैं ये समझता हूँ, अगर जैसे कि जो भी अपॉइंटमेंट हो पाकिस्तान में, वो अपॉइंटमेंट वो होनी चाहिए जिनका रहना, जीना, मरना, और उन्होंने कोई बाहर की नौकरियों पे नज़र ना रखी हो। तो इसलिए हम लोगों को ख़ासकर फाइनेंस में, फॉरेन मिनिस्ट्री में, स्टेट बैंक में अपॉइंटमेंट करते हुए इन चीज़ों को ज़रूर देखना चाहिए। फैसल साहब, फॉरेन रेमिटेंस का हम बार बार जिक्र सुनते हैं, यानी कि गैर मुल्की तरसीलात या गैर मुल्की ज़र मुबादला, इनका हमारी मुआशरत पर आप क्या समझते हैं, कितने कितने असरात हैं? बेसिकली अनफॉर्चुनेटली अगर हम ये बात करें, पाकिस्तान में एक ट्रेंड है, कंजम्पशन ओरिएंटेड सोसाइटी हमने बनाई। ठीक है। कंजम्पशन ओरिएंटेड सोसाइटी क्या होती है? जो हर चीज़ बाहर से इंपोर्ट करके इस्तेमाल करती है। ठीक है। हमने वैल्यू एडिशन, मैन्युफैक्चरिंग और इन चीज़ों के बारे में कभी सोचा ही नहीं। अभी रिसेंटली मैं इस्लामाबाद में एक सेमिनार पे था, तो वहाँ पे यही बात हो रही थी कि इस वक्त यूके में और कनाडा में ऑफिशियली इतने मुलाजमों की ज़रूरत है जो कि पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश से जा सकते हैं, कि अगर हुकूमत उस पर काम करे तो हम अंदाज़न अपने 2 से 3 मिलियन लोग वहाँ पे खपा सकते हैं। फॉर एग्जांपल, मैं कनाडा और यूके की बात करता हूँ, वहाँ पे आजकल ट्रक ड्राइवर्स के वीज़े हैं।
جو ٹرک ڈرائیورز وہاں پہ ریکوائرڈ ہے، جیسے ہی یورپین یونین سے یو کے علیحدہ ہوا ہے، وہاں پہ بے تحاشا لوگوں کی نوکریاں نکل رہی ہیں، جو کہ وہ لوگ فوکس کیے بیٹھے ہیں. بلکہ میں اگر آپ کے پروگرام کے توسط سے آپ کہیں گے تو میں 2 ویب سائٹس شو کر دوں گا جن کے اوپر روٹین میں آج کل یہ وہ لوگ اپنی ریکوائرمنٹ مانگ رہے ہیں، جس کے بدلے میں وہ پاکستانی ٹرک ڈرائیور جو ہے کینیڈا میں اور یو کے میں بہت زیادہ ان ڈیمانڈ ہے. ٹھیک ہے. دیکھیں، ہماری معیشت کو بچانے کا ایک ہی طریقہ ہے، وہ ہے فورن ریمیٹنس کا انفلو. فورن ریمیٹنس کا انفلو کیسے ہو سکتا ہے؟ ہمارے پاس ایک ہیومن کیپٹل ہے جس کو ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں پاکستان میں. اس کے لیے اوورسیز پاکستان جو ہمارا ادارہ ہے اس کو ایک فعال کردار ادا کرنا پڑے گا، رادر دین کہ وہ ادارہ اس چیزوں میں لگا ہوا ہے کہ ویزے چند ایک بروکرز کے ہاتھ میں وہ ویزے ترسیل کر دیے جاتے ہیں جو اس کے ہائی کاسٹ پہ لوگوں کو ایکسپورٹ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے عام آدمی اس چیز تک پہنچ نہیں پا رہا. فیصل صاحب، بیسیکلی فورن ریمیٹنس جب تک باہر سے ہمارا ایک بیلنس آف ٹریڈ تھا، پچھلے دنوں میں 22 ارب ڈالر کی ہم نے ایکسپورٹ کی، ٹھیک ہے، اور 23.5 ارب ڈالر کا ہم نے امپورٹ کیا تھا. میں تو 17 سال بعد جو کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ وہ تھا ختم اسی کی وجہ سے وہ ختم زیرو ہوا تھا، صفر ہوا. لیکن اب دوبارہ سے وہ واپس آ گیا کہ جو ہم نے ان نیسیسری امپورٹس کرو کی تھیں، اب ہم دوبارہ سے اس کے اوپر جو ہے نا غور نہیں کرے. فار ایگزامپل، بڑی آسان سی ایگزامپل ہے، ہم نے 4000 سے زیادہ مہنگی گاڑیاں دنیا سے خریدیں. میں ان گاڑیوں کی بات کر رہا ہوں جو 2-3 کروڑ روپے کی گاڑی، جیسے ایس یو وی کہتے ہیں ہمیں ہمارے جیسے ملک میں ہم اس چیز کے متحمل ہو ہی نہیں سکتے کہ ہم ان عیاشیوں میں جائیں. بیسیکلی اگر ہم اپنے اس ٹریڈ بیلنس کی بات کریں، اس کو بیلنس کرنے کے لیے سب سے پہلے ضرورت ہے کہ ہم ان نیسیسری امپورٹس کو کرو کریں. نمبر 2، ہم اپنی ایکسپورٹس کو بڑھائیں. اب دیکھیں، مینوفیکچرنگ ہمارے پاس خاطر خواہ ہے کوئی نہیں، تو دا اونلی سولوشن جو کہ ریڈی میں اویلیبل ہے وہ ہے ہیومن کیپٹل ایکسپورٹ کرنا. کیونکہ پاکستانی دنیا میں جہاں بھی کہیں پہ ہوگا اس نے پیسہ واپس پاکستان بھیجنا ہی بھیجنا ہے. تو فورن ریمیٹنس کسی بھی ملک میں اس وقت ایک لائف بلڈ کا کام کرتا ہے. اب دیکھیں، پوری دنیا میں ڈالر اس وقت نیچے آ رہا ہے، یا کہہ لے ڈالر کی عزت کی کمی ہو رہی ہے، پاکستان میں اوپر جا رہا ہے. وجہ کیا ہے؟ دو سمپل ریزن. ایک، ہمارا جو لون ری پیبل ہے، جو نیئر فیوچر میں ہم نے ری پے کرنا ہے. نمبر 2، ہم نے دوبارہ سے ان نیسیسری امپورٹس کو دوبارہ شروع کر دیا ہے، تو ہمارا بیلنس آف ٹریڈ شدید نیگیٹیوٹی کی طرف جانا شروع ہو گیا. جب وہ نیگیٹیوٹی کی طرف جا رہا ہے تو ڈالر کا ریٹ اپنے آپ بڑھنا ہے اور معیشت پہ ایک نیگیٹیو امپیکٹ آئے گا. میں فیصل صاحب دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا. کاشف انور صاحب، باقر رضا صاحب نے گورنر اسٹیٹ بینک نے بیان دیا تھا جو ڈالر کی اڑان ہے اس کا سب سے زیادہ فائدہ اوورسیز پاکستانی کو ہو رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں واقعی سب سے زیادہ ان کو فائدہ ہو رہا ہے؟ کیونکہ جو 22 کروڑ عوام ہے جو مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، ٹیکس اس کو بڑھائے جا رہے ہیں، مختلف طریقے سے ہلے بہانوں سے ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے، ان کا بیان آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ ان کی سمت درست ہے بیان کی یا کوئی گڑبڑ ہے کہیں پہ؟ دیکھیں، میں ان کے بیان پہ تو شاید کوئی بات نہ کروں، لیکن میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ کی انڈسٹری اسٹرانگ ہوتی ہے اور جب آپ ایکسپورٹ کرتے ہیں اور آپ کا پیسہ ملک کے اندر آتا ہے، یہ اس سے بہتر ہے کہ جو آپ کے پاکستانی باہر گئے ہیں وہ پیسہ آپ کے ملک کے اندر بھیجیں. دیکھیں، ہم کیوں ایک ایسی چیز پہ انحصار کریں کہ جو کانسٹنٹ نہیں ہے؟ کل کو اگر یہ پاکستانی پیسہ نہیں بھیجتے پھر ہم کیا کریں گے؟ اگر کل کو وہاں پر پروفٹ کے ریٹس بینک میں بڑھ جاتے ہیں اور یہ پاکستانی اپنے پیسے کو انہی ممالک میں رکھیں گے تو پھر ہم کیا کریں گے؟ کیا ہم بینکرپٹ ہو جائیں گے؟ تو دیکھیں، میری ذاتی رائے میں تو ہماری ساری کی ساری توجہ ہماری انڈسٹری کی طرف ہونی چاہیے، ویلیو ایڈڈ گڈس کی طرف ہونی چاہیے. اور میں امپورٹس کے بھی اس طرح سے خلاف نہیں ہوں اگر وہ امپورٹس آپ کی مشینری کے زمرے میں ہیں، اگر وہ مشینری آپ کے را مٹیریل کے زمرے میں ہے، اگر وہ مشینری آپ کے پاور پروجیکٹس کے زمرے میں ہے.
دیکھیں اگر آپ وہ منگواتے ہیں تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. لائف سٹائل کو بدلنے کے لیے جو امپورٹ کی جاتی ہے وہ ضروری نہیں ہے, وہ ضروری ہے جو انڈسٹریل کے لیے کام ہے, روزگار فراہم کرنے کے لیے. میں چیک کر رہا تھا کہ پچھلے سال میں ہم نے کاٹن $2 بلین کی منگوائی ہے. دیکھیں ہم ایک زرعی ملک ہیں, ہم کاٹن پروڈیوس کرتے ہیں, ہم کاٹن میں خود کفیل تھے, اب ہم کاٹن امپورٹ کر رہے ہیں, اب ہمیں کاٹن کے ایشوز آ گئے ہیں. کہاں ہماری اپنی لوکل انڈسٹری کو 15 ملین بیل چاہیے, ہم نے 6.5 ملین بیل بنائی ہے. اب اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہماری آدھی ایکسپورٹس کا انحصار ہمارے ٹیکسٹائلز کے اوپر ہے, اگر ہم نے امپورٹ کر کے اپنے ٹیکسٹائلز بنانے اور بہت زیادہ ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس بھی ہم نے باہر نہیں بھیجنے, تو ہم سروائیو کیسے کریں گے؟ اگر ہم کاٹن والے ایریاز میں شوگر کین لگا دیں گے, ہم سروائیو کیسے کریں گے؟ اور مزے کی بات یہ ہے کہ ہم پہلے ایکسپورٹ کر رہے تھے, اب ہم دالیں بھی امپورٹ کر رہے ہیں, ہم آلو بھی امپورٹ کر رہے ہیں, ہم ٹماٹر بھی امپورٹ کر رہے ہیں, ہم گندم بھی امپورٹ کر رہے ہیں. دیکھیں اگر ہم کاٹن بھی امپورٹ کر رہے ہیں, ایک طرف ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے آدھے سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ جو ان کا روزگار ہے وہ زراعت کے ساتھ ہے, امپورٹ کر اس رہے کا ہیں. مطلب ہے ہماری جو انڈسٹری ہے وہ خوف زدہ ہے یا حکومت سے نالا ہے, جس کی وجہ سے ہمیں یہ چیزیں امپورٹ کرنی پڑ رہی ہیں, کوئی وہ چلانے کو تیار نہیں ہے, جو یا پھر جو ہمارا کسان ہے وہ مہنگائی کا ہاتھوں مجبور ہے, دیکھیں وہ مہنگے ہیں. اس کے بہت سے ایشوز ہیں. دیکھیں اگر جہاں تک آپ انڈسٹری کی بات کرتے ہیں تو ہمارے ملک میں اگر میں ٹیکس پہ بات کروں گا تو بہت لمبی ڈیبیٹ ہو جائے گی. دیکھیں بہت سے ایشوز ہیں جو سب کو پتہ ہے. اگر ہم زراعت کی بات کرتے ہیں تو جو ان کی لاگت ہے, ایک تو ان کی بھی ان پٹ کاسٹ زیادہ ہے, دوسرا ان کو اس طرح سے معاوضہ نہیں ملتا ہے. جب تک آپ کسان کو معاوضہ نہیں دیں گے اس کی محنت کا, تب تک وہ کیوں وہ لگائے گا؟ آپ کیا آپ کے علم میں نہیں ہے کہ جب گندم کی فصل آتی ہے تو باردانے کا کیسے ایشو بنتا ہے؟ تو دیکھیں اگر کسان کو اس کی جو اس نے محنت کی ہے اس کا معاوضہ پورا ملے تو وہ کیوں نہیں لگائے گا؟ اب دیکھیں یہ کرائٹیریاز ہیں گورنمنٹ کے کہ گورنمنٹ کیا چاہتی ہے, ہماری پرائیورٹی کیا ہے, ہم کس کو آگے لانا چاہ رہے ہیں. ہم نے کیا اپنی انڈسٹری کے لیے تمام چیزیں اور پھر ہمیں اس ہوگا عام لوگوں پہلے تو اپنی, لیکن بات یہ کہ چل رہی آپ کی لوکل بھی تو یہاں پر آپ کی تمام چیزیں پوری نہیں کر پا رہی غیر ہے. ملکی ترسیلات ہے اس کا کیا فائدہ اٹھا سکتا ہے پاکستان؟ دیکھیں آپ کی جو باہر سے پیسہ آنا ہے الٹیمیٹلی وہ ہمارے لیے آکسیجن ہے. ایکسپورٹس پچھلے سال ہماری تھیں $25 بلین, یہ کوئی 3 سال کے بعد ہوئی, اور جو ہماری امپورٹس تھیں دیور اراؤنڈ $54-55 بلین, $28 بلین کا شارٹ فال تھا. اب ہم نے جب اپنے ریونیو جب ہم اخراجات اپنے کم نہیں کر پا رہے, وٹ ایور دا ریزنز آر, جو بھی وجوہات ہیں, ہمارے اخراجات زیادہ ہیں اور ہماری انکم کم ہے. اب ہم ڈیپینڈ یہ کرتے ہیں کہ یا تو ہم نے IMF اور ورلڈ بینک کے پاس چلے جانا ہے کہ بھئی ہمیں قرضہ دے دو کیونکہ ہم نے اپنے اخراجات کو پورا کرنا ہے, یا پھر ہم اپنے ان پاکستانیوں کی طرف دیکھتے ہیں کہ یار آپ کتنا پیسہ بھیجو گے. یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ وہ پاکستانی اپنے ان لوگوں کے لیے پیسہ بھیجتے ہیں, لیکن اگر جیسا کہ روپیہ 175 پہ چلا گیا تھا ڈالر کے اگینسٹ, تو جو پاکستانی یہاں پر رہتے ہیں تو کیا ان کے لیے وہ مہنگا نہیں ہوتا؟ کیا ان کے لیے مہنگائی نہیں ہوگی؟ کیا بجلی مہنگی نہیں ہوگی؟ کیا $85 پہ آپ کا فیول چلا گیا انٹرنیشنل مارکیٹ میں, تو کیا لوکلی ان کے لیے گیس, آئل, پانی, بجلی مہنگی نہیں ہوگی؟ تو دیکھیں میں گورنر اسٹیٹ بینک صاحب کے ہو سکتا ہے انہوں نے اپنے نظریے میں بات ٹھیک کی ہو, لیکن اگر آپ کے ملک میں انفلیشن آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گی تو جتنا مرضی پیسہ آ جائے, ہمیں اپنی 20 کروڑ عوام کا بھی دیکھنا ہے, صرف انہی لوگوں کو نہیں دیکھنا جن کے پیسے باہر سے آتے ہیں. توجہ دینے کی بجائے ہم امپورٹ پہ توجہ دے رہے ہیں, اور پھر اوورسیز پاکستان کی جو فارن ریمیٹنس ہے ان کو ہم کہہ رہے ہیں وہ اچھا ہے, لیکن جو پاکستان کے 30 لاکھ گوشوارے جمع کروا رہے ہیں, ٹیکس دے رہے ہیں, تھوڑا دے رہے ہیں, زیادہ دے رہے ہیں, ان کو ہم اگنور کر رہے ہیں. میں میری ذاتی رائے میں تو یہاں تک بھی کہتا ہوں کہ اگر ایک انڈسٹریلسٹ آپ کو کم ٹیکس بھی دیتا ہے لیکن دے تو اس کو کہیں کہ دوسری انڈسٹری لگاؤ, تیسری انڈسٹری لگاؤ, تاکہ اپنے ملک میں روزگار پیدا کرو, اپنے ملک میں را میٹیریلز بناؤ, اپنے ملک میں فنش گڈز بناؤ. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. عاشق علی رانا صاحب, کیونکہ آپ مختلف ممالک کے دورے کرتے رہتے ہیں,
आप भी जाने वाले हैं किसी मुल्क में, बरतानिया में जा रहे हैं, जो फॉरेन रेमिटेंस है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को क्या बेनिफिट है यहाँ पाकिस्तान की तरफ से, हुकूमत की तरफ से, क्या समझते हैं आप? जब फॉरेन रेमिटेंस मुल्क के अंदर आएगा तो हमारा अफराद जो है, हमारी फॉरेन रेमिटेंस आएगा, उससे हमारे मुल्क की इतनी हम करेंसी में यहाँ पे हमारा डिवैल्यूएशन भी हो रही है, इसकी मुस्तहकम होगा हमारा जो प्राइस है। मैं समझता हूँ जो गवर्नर स्टेट बैंक ने जो बयान दिया वो एक गैर जिम्मेदाराना बयान था। काशिफ भाई ने बड़ी अच्छी बात की कि अगर वो फॉरेन करेंसी पाकिस्तान में आती है, उसी जो अपने किसी रह के उसको ओवरसीज पाकिस्तानी भेजता है, उसने भी इसी मुल्क के अंदर पेट्रोल डलवाना है, उसने बच्चों के पैसे भी यहाँ अदा करनी है। तो ये इस चीज़ की बात है कि अभी मैं समझता हूँ उनको बेनिफिट क्या है, उनको फायदे क्या है? ख्वाजा साहब ने जो बात शुरू में की थी वो उन्होंने कूजे में दरिया बंद कर दिया कि अगर ओवरसीज पाकिस्तानी यहाँ पे रेमिटेंस ना भेजते, हमारी एक्सपोर्ट्स ना हो, करंट अकाउंट खसारा सिफर पे नहीं आ रहा, हमारा मुल्क जो स्टेबल है वो भी ना होता। जी 17 साल बाद पहली दफा करंट अकाउंट खसारा सिफर पे आया था। ये ओवरसीज पाकिस्तानियों की मेहरबानी की वजह से था। लेकिन मैं जो आप सवाल पूछना चाह रहा हूँ, ओवरसीज पाकिस्तानियों को यहाँ फ़ायदा क्या है? क्या उनको यहाँ टैक्स रिटर्न जमा करवानी पड़ती है या टैक्स देना पड़ता है? क्या समझते हैं आप, क्या क्या मसाइल हैं उनके? लेकिन ब्रेक से बाद आपसे जवाब लेता हूँ। नाज़रीन, छोटा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। जी भाई, अगर वो रेजिडेंट होता है तो अपने रिटर्न को देगा, ठीक है, रेजिडेंट पाकिस्तान, ठीक है। अगर वो नॉन रेजिडेंट है उसने सिर्फ नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी की अपनी रिटर्न देनी, उसके अंदर उसे वेल्थ स्टेटमेंट अपनी डिक्लेयर नहीं करनी। यानी 180 दिन यहाँ रहता है, 183 दिन रहता है तो उसे रिटर्न भी देगा, वेल्थ स्टेटमेंट भी अपनी देगा। अगर वो नॉन रेजिडेंट है, उसकी यहाँ पे कोई सोर्स ऑफ इनकम पाकिस्तान में मौजूद है, असल उसे रेंटल इनकम आती है या कोई कैपिटल गेन या कोई डिविडेंड आता है, तो वो अपनी रिटर्न देगा नॉन रेजिडेंट पाकिस्तान, ठीक है। तो उससे ये होगा वो फाइलर भी कराएगा कि वो एक्टिव टैक्स पेयर भी है, ठीक है। अगर पाकिस्तानी बंदा जिसके फॉरेन रेमिटेंस, फॉरेन सोर्स इनकम वो $10,000 हो या $1,00,000 के कोई मालियत की कोई एसेट हो, उसने अपनी फॉरेन सोर्स इनकम सेक्शन 16A के तहत वो भी स्टेटमेंट देनी है। तो इस तरह जो नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी है उसको ये सहूलत है कि उसकी जो रेजिडेंट इनकम होगी वो सिर्फ टैक्सेबल होगी, जो नॉन रेजिडेंट इनकम होगी जो वहां पे कमाएगा वो अपनी रिटर्न अपने उस कंट्री के अंदर रिटर्न देगा, वो यहाँ डिक्लेयर नहीं करेगा। अगर वो वहाँ अपना टैक्स कटवाता है तो फिर पाकिस्तान में भी उसको टैक्स कटवाना पड़ता है। अगर पाकिस्तान सोर्स इनकम होगी तो इसको टैक्स देगा, ठीक है। अगर उसकी पाकिस्तान सोर्स इनकम नहीं है तो उस पर रिटर्न देना भी जरूरी नहीं है। अच्छा, फॉरेन रेमिटेंस पीछे एक सर्कुलर 5 भी जारी हुआ था और एक ATIR का फैसला भी ट्रिब्यूनल का आया था, आप क्या समझते हैं उससे कोई मुल्क को फायदा हुआ? जी, इसमें सर ये तो सर अपना सर्कुलर नंबर 5 जो है एक केस था हमारा अपीलेट ट्रिब्यूनल में, ठीक है, वो हमारा बड़ी देर से पेंडिंग इशू चलता आ रहा था। वो पाकिस्तान टैक्स बार एसोसिएशन ने मुश्तरका तौर पे, जिसको लीड कर रहे थे आफ्ताब साहब नागरा साहब, ITA 3609 जी जी ब्लैक LB 2020 जी जी, ये इसमें ये कहा गया कि जो पैसे मनी क्लब के जरिए या फॉरेन एक्सचेंज की जो कंपनीज है हमारी उसके तहत भी आएंगे तो वो भी आपके फॉरेन रेमिटेंस ही कंसीडर होंगे, ठीक है। प्रॉब्लम ये थी कि लोग अपने अजीज़ों कारब रिश्तेदारों को जो पैसे भिजवाते हैं या कोई रेमिटेंस भिजवाते हैं, जो सेक्शन 1114 के तहत जो प्रोसीजर था कि पैसे जो सेंडर है उसके अकाउंट से जो रिसीव कर रहा है उसके अकाउंट में आएंगे और वो पाक रुपीज़ में कन्वर्ट होंगे, ठीक है, यानी डॉलर्स आए और वो कन्वर्जन हुई पाक रुपीज़ में, उसका वो सर्टिफिकेट लेगा बैंक से। अगर वो कन्वर्जन होगी तो 1114 के तहत वो एडमिट होते थे। अब हमने जो पाकिस्तान टैक्स बार सर्कुलर में 5 जारी करवाया, उसमें ये हुआ कि कोई भी फॉरेन रेमिटेंस जो किसी के आईडी में आते हैं वो भी उसका फॉरेन रेमिटेंस ही कंसीडर होगा, ठीक है। इसमें एक कंडीशन अभी भी है,
जो 5 मिलियन तक आप फॉरेन रेमिटेंस बैंक से भेज सकते हैं। ये ओवरसीज पाकिस्तानियों को फायदा हुआ है कि या ब्लैक मनी रखने वालों को फायदा हुआ है? नहीं, ओवरसीज पाकिस्तानी अगर हमारे कंट्री के अंदर फॉरेन रेमिटेंस भेजते हैं तो मैं समझता हूँ ये मुल्क को फायदा है। ठीक है, मुल्क को फायदा मुल्क है। को ये फायदा। जो पाकिस्तान से यहाँ पैसे वहाँ से किसी दोस्त के जरिए भेज के वापस वाइट करवा लिए, उनको फायदा नहीं है। फॉरेक्स कंपनियाँ क्यों बनाई जाती हैं वो सबको पता है। ये आज जो अदालतों में सियासी जमातों के साथ हो रहा है वो ये फॉरेक्स कंपनी के जरिए जो फॉरेन रेमिटेंस उनके जरिए सारा कुछ अमल में लाया जा रहा है। आप समझते हैं इसके बाद जो ब्लैक मनी है लोगों को फायदा नहीं उठाएंगे, जो ब्लैक मनी रखने वाले? तो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट मौजूद है, हुकूमती इदारों को चाहिए उसमें चेक करें, और उसके अलावा जो एफबीआर का महकमा है वो देखे कि आया कि इसमें अगर ऐसी एफबीआर को फ्लॉप नहीं कर दिया ये जो ट्रिब्यूनल का फैसला है? एफबीआर को तो साइड में लगा दिया। इससे इस फैसले से बड़ा खुशाइन फैसला है। ठीक है, इससे ये कि सबका फायदा है इसमें। उनके अंदर ज़र मुबादला आएगा, जी। हमारा बैलेंस ऑफ जो ट्रेड है वो बढ़ेगा, हमारी इम्पोर्ट्स के पैसे जो बाहर इम्पोर्ट के लिए जाते हैं, एक्सपोर्ट की अगर हमारा रेमिटेंस आता है एक्सपोर्ट करने से या वैसे ही ओवरसीज पाकिस्तानी के कंट्रीब्यूशन से, जैसे रोशन डिजिटल अकाउंट है, जी जी, नया पाकिस्तान अकाउंट है, तो मैं समझता हूँ कि इस प्रोडक्ट्स के जो स्टेट बैंक ने लॉन्च किए हैं इससे हमारे मुल्क के अंदर फॉरेन रेमिटेंस आ रहे ठीक हैं, और इसमें बहुत सारे ओवरसीज पाकिस्तानी ने इसमें इन्वेस्टमेंट जितने मसाइल उनके हैं जो फॉरेन रेमिटेंस आती हैं, जितना यहाँ पूछताछ की जाती है तो लोग तो वैसे खौफजदा हैं पैसे भेजने से पहले, वो 100 दफ़ा सोचते हैं हम किस तरह करें। ये जो उन्होंने रोशन डिजिटल अकाउंट बनाया है इसमें इंटरेस्ट रेट जो है उन्होंने। मैं आशिक साहब दोबारा आपकी तरफ आता हूँ। फैसल इकबाल ख्वाजा साहब, मुझे खबर मिली थी जो ट्रिब्यूनल का फैसला आया है, फॉरेक्स कंपनी को इजाज़त मिल गई है, वो फॉरेन रेमिटेंस जो भी आएगा उसको कंसिडर किया जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ जो देखा जा रहा था, जो एक माफिया था जिसके अपने ब्लैक मनी को वाइट करने का ज़रिया जिन्होंने बनाया हुआ था, उनको सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ है, क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानी तो वो ज़्यादा नहीं है, बहुत महदूद हद में है जो अपनी रेमिटेंस यहाँ भेजते हैं। देखें यूबी साहब, इस फैसले का पस मंज़र शायद किसी और तरह इंटरप्रिटेशन की जा रही है। जी जी, 1993 मैं मियाँ आमिर महमूद साहब के केस में पेश हुआ अपने वालिद साहब के साथ इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल। ठीक है। उस ज़माने में क्या हुआ कि 2 लाख समथिंग डॉलर्स आए थे जो कि डॉलर ही बैंक अकाउंट से निकाल लिए गए। ठीक है। ठीक है, अब वहाँ पे इंटरप्रिटेशन का रौला था। इंटरप्रिटेशन ये है कि सेक्शन 111 क्या कहता है, अनएक्सप्लेन्ड इन्वेस्टमेंट्स, अनएक्सप्लेन्ड इन्वेस्टमेंट्स। ठीक है। हमने वहाँ पे, मेरे वालिद ने ये साबित किया, मैं उनके साथ उस वक्त जूनियर था, उन्होंने कहा जी जब मैंने ये साबित कर दिया कि ये पैसे मेरे अकाउंट में आए और आए भी फॉरेन सोर्स से, तो अनएक्सप्लेन्ड वाली वर्ड खत्म हो गया। ठीक है। अब उसमें 2 शर्तें और थी कि वो बैंकिंग चैनल से आए और वो पाक रुपी में कैश हो जी जी, और उसका पीआरसी लिया जाए। अब हुकूमत क्या कहती थी, हुकूमत ये कहती थी कि जी जो डॉलर रेट का डिफरेंस है ना मार्केट का और कंट्रोल बैंक का, उसको हम समझते हैं ये हमने टैक्स ले लिया इसलिए हम वो पैसा वाइट कर देते। उस जमाने में क्या था कि डॉलर 45 रुपए का सपोज आया तो 47 रुपए कुछ पैसे पे जो है ना वो उसको चार्ज करते थे बैंक, और उसके अगेंस्ट वो उसको 2 रुपए का जो फर्क था वो उसका लॉस हो जाता था बैंक से पैसा लेने का। मेरे पास आज भी वो जजमेंट मौजूद है मेरे वालिद साहब की, जिसमें उन्होंने कहा जी सेक्शन 111 नहीं लगता। ये की थी नसीम सिकंदर साहब ने और मदर फरूक शराजी साहब ने। उन्होंने कहा जी जब इन्होंने साबित कर दिया कि पैसा बाहर से आया है और मेरे अकाउंट में आया है तो वो अनएक्सप्लेन्ड नहीं रहता। ठीक है। यहाँ पे हमारे दोस्तों का एक बहुत बड़ा मसला है इंटरप्रिटेशन का कि 111 है क्या। 111 है अनएक्सप्लेन्ड, वर्ड है अनएक्सप्लेन्ड सोर्स, या जिसको शो नहीं किया गया अपने गोशवारों में रिटर्न में। ये जो रिसेंट, मैं लंबी बात हो जाएगी, मैं इधर आता हूँ। रिसेंट उन्होंने क्या किया है, उन्होंने कहा जी जो एक रेमिटेंस जारको में आई, जो एक रेमिटेंस किसी और एक्सचेंज में आई, तो एक्सप्लेन तो वो भी होगी
पाकिस्तान टैक्स बार ने कहा जी वो एक्सप्लेन्ड मनी है। जी जी एक आदमी ने, मेरे रिश्तेदार ने बाहर से पैसे मेरे अकाउंट में भेजे, या एक आदमी ने बाहर से अपने ही अकाउंट में पैसे भेजे, फॉरेन रेमिटेंस लगवाई। मेरे कितने सारे क्लाइंट्स हैं जो फॉरेन में भी डॉक्टर्स काम कर रहे हैं और लोकल में भी कर रहे हैं। अब वो क्या करते हैं, उनका शिकागो में एक अपना अकाउंट है, उसी से रोशन डिजिटल अकाउंट से वो अपने पैसे शिफ्ट करते हैं अमेज़न बैंक में। उन्होंने रोशन डिजिटल वो 10 अकाउंट बंदे जमा हो गए या 15 बंदे जमा, रेमिटेंस हो गई सबकी जमा। उन्होंने ना एक आदमी रोशन डिजिटल अकाउंट में पैसा शिफ्ट किया उन्होंने शिकागो से, वहां से उन्होंने अपने अमेज़न बैंक में शिफ्ट कर लिया। वहां से अगर वो डॉलर भी ड्रॉ कर लेते हैं, एक्सप्लेन तो हो गया ना। 111 एक जो है सेक्शन उसमें है वो अनएक्सप्लेन्ड इन्वेस्टमेंट। अब बात आ जाती इसकी, ये जो स्विफ्ट मनी आ रही है बाहर से, ये पाकिस्तान टैक्स बार ने लोगों पे एक बहुत बड़ी मेहरबानी की है जी। कि उन्होंने इस केस को फाइट आउट किया कि जी 111 के एम्बिट से इसे बाहर निकालें, क्योंकि स्टेट बैंक का एक सर्कुलर है। इसके पीछे क्या एनोलॉजी है, स्टेट बैंक का एक सर्कुलर है, वो कहता है कि ये जितनी एक्सचेंजेस हमने खोली हुई हैं ये हमारे हुक्म से खुली हैं और ये भी नॉर्मल बैंकिंग चैनल का पार्ट है। उसी की वजह से तो ये ऑर्डर हुआ ना, इसलिए ये उसमें वो ऑर्डर हुआ था। लेकिन जो मेरे पास इंफॉर्मेशन थी, अगर इसका यूज उसी तरीके से हो फिर तो कोई मुल्क का नुकसान नहीं है। लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत का टैक्स निजाम को उसका क्या फायदा है? देखें बात क्या है, टैक्स निज़ाम से पहले हम अपनी मईशत और इकोनॉमी की बात करें। जी जी हमें अपनी मईशत और इकोनॉमी चलाने के लिए फॉरेन रेमिटेंस चाहिए। उसकी क्या वजह है? वो बैंकिंग, सुन लो ना यार पहले, उसकी क्या वजह है? उसकी वजह ये है कि हम इंपोर्ट्स करने पे मजबूर हैं, जैसे काशिफ ने कहा। ठीक है, मशीनरी हमने इंपोर्ट करनी है, रॉ मटेरियल हमने इंपोर्ट करना है, हर वो नेसेसरी आइटम जो इकोनॉमी चलाने के लिए है वो इंपोर्ट करना हमारे लिए नागुज़ीर है। उसके बगैर हम अपनी इंडस्ट्री नहीं चला सकते। फॉर एग्जांपल स्टील मिलें स्क्रैप मंगाएंगी तो स्टील मिल चलेगा ना। अब उसकी पेमेंट होनी है डॉलर में, उसकी पेमेंट कैसी होनी है? डॉलर में। ठीक है, ज़रे मुबादला मुल्क में आएगा तो उसकी पेमेंट होगी ना। आप एक कॉइन का सिक्का देख रहे हैं कि जी एफबीआर को या हुकूमती निज़ाम को, जो खजाने को टैक्स का क्या नुकसान है, जबकि आप दूसरी बात ये भूल गए हैं कि अगर मईशत होगी तो टैक्स होगा, अगर मईशत नहीं है तो टैक्स ही कोई नहीं है। जैसे आशिक साहब कह रहे थे, वो पैसा बदल के पाक रुपीस में डॉलर को बदल के फिर वो उनको मिलता है। भाई अगर आप, फिर डॉलर तो मैं हमारे ये मुल्क में ना कहता है। हूँ एक आदमी डॉलर्स ही लेके आता है बाहर से, हम उसके भी मरूने मेहनत है, क्योंकि जो डॉलर उसके अकाउंट में पड़ा है वो स्टेट बैंक के रिजर्व में ऐड हो जाता ठीक है, है। और सूनर और लेटर उस डॉलर को उसने कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करना है। स्टैग्नेंट मनी तो नहीं है। आपने एक सवाल इनसे किया कि नॉन रेजिडेंट हमारे पे कोई एहसान करते हैं, आंसर इज नो। वजह क्या है? मैं 4 मुल्कों के बड़े बैंक्स के इस वक्त खाते देख रहा हूँ। क्रेडिट सुशी, ठीक है, ABCD, ठीक है, उसके बाद BNP पारिबासु, ये सारे स्विट्जरलैंड के बड़े बैंक हैं जो दुबई में भी हैं, जो वॉशिंगटन में भी, हर जगह एग्जिस्ट करते हैं। दे जस्ट गिव ए रिटर्न ऑफ 4% एनुअल इन टर्म्स ऑफ डॉलर। अब जो बाहर से रेमिटेंस भेजता है वो मुल्क पे एहसान नहीं कर रहा, वो रेमिटेंस कहाँ पे इन्वेस्ट होती है? पाकिस्तान की प्रॉपर्टी में। ठीक है। और यहाँ पे जो प्रॉफिट्स हैं, मैं आपको बताता हूँ 2012 में, मैं एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। हमारे पास एक फॉरेन रेमिटेंस आई 300 मिलियन की एक कंपनी में, उन्होंने उसके जरिए ये रायविंड रोड पे एक प्लांट खड़ा कर लिया, ठीक है। अब वो प्लांट बंद पड़ा है, ठीक है, लेकिन वो 300 मिलियन की जो जमीन है ना, वो इस वक्त 2 बिलियन रुपीस की होगी। तो जिसने फॉरेन रेमिटेंस भेजी वो तो सारी जिंदगी अमेरिका में अपने आप को रगड़ता रहता, तो वो 300 मिलियन को 2 बिलियन नहीं बना सकता था। तो जो बंदा बाहर से रेमिटेंस भेजता है ना, मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी जिसको हम कहते हैं, वो सो कॉल्ड इन्वेस्टमेंट यहाँ पे आगे इन्वेस्ट होती है। इनकी इन्वेस्टमेंट का तरीका भी यही है जो यहाँ पे अब इन्होंने क्या किया है, अब थोड़ा सा इन्होंने चेक लगाया कि जो बड़ी इन्वेस्टमेंट आती है वो कहते हैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट से जाके अप्रूवल लो, ठीक है, लेकिन रोशन डिजिटल अकाउंट में वो अप्रूवल भी इन्होंने खत्म कर दी, ठीक है, कि अगर आप रोशन डिजिटल अकाउंट से पैसा ट्रांसफर करते हैं तो देन यू नीड नो अप्रूवल टू इन्वेस्ट फॉरेन करेंसी इन पाकिस्तान। अभी मैं 2-3 बड़े हॉस्पिटल्स लाहौर में बनवा रहा हूँ।
جن کا میں کنسلٹنٹ ہوں, ان کی فورن ریمیٹنس آئی ہے باہر سے اربوں روپے میں آئی ہے, ٹھیک ہے, وہ ڈاکٹرز یعنی کہ ہیں. روشن ڈیجیٹل جو اکاؤنٹ ہے ہاں. اس کا فائدہ بہت زیادہ ہے. اوورسیز کو بھی ہے یار اور ہمارے ملک کو دیکھیں, بھی ہے. آپ معیشت کی بات کریں, مجھے ٹیکس اور ایف بی آر کو بھول جائیں. ٹھیک ہے, معیشت جو ہے وہ چلے گی ڈالر کے ساتھ, کیونکہ ہمارا ملک ہے امپورٹ اورینٹیڈ. اب چائنا کو ہم اس لیے میچ نہیں کر سکتے, چائنا نے کہا جی میری میڈیم آف ایکسچینج میری کرنسی ہوگی. ٹھیک ہے, انہوں نے اپنے ریزروز کیا کیے ہیں, بدل لیے, تیل میں لے گئے اور گولڈ میں لے گئے. ٹھیک ہے, ہم نہیں کر سکتے. وجہ کیا ہے کہ ہم ایک ڈپینڈنٹ ہیں امپورٹس پہ اور امریکن ڈالر پہ. ٹھیک ہے. تو بیسیکلی ہمیں تو فوکس کرنا ہے کہ یہ فورن ریمیٹنس باہر سے آ رہی ہے, یہ کیسے آنی ہے, یہ ہیومن کیپٹل سے آنی ہے, یہ انویسٹمنٹ کھینچ کے لانی ہے. اب میرا کیا کام ہے, میں آج کل لوگوں کو انڈیوس کرتا ہوں, دبئی گیا, انگلینڈ گیا, امریکہ گیا, میں کہتا ہوں یار یہاں پہ تو تمہیں ریٹرن ہی کوئی نہیں, یہ پیسہ پاکستان میں انویسٹ کرو. فیصل صاحب دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا. کاشف انور صاحب, بریک سے جانے سے پہلے آپ کی طرف ایک سوال چھوڑ رہا ہوں. جو انویسٹمنٹ کے لیے راغب کرنا, لوگوں کو اعتماد میں لینا, روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ بنانا حکومت کا, آپ سمجھتے ہیں کون سے ایسے حکومت اقدامات کر سکتی ہے تاکہ جو فارن ریمیٹنس ہے یہ بھی بڑھیں, ملک کی معیشت بھی چلے؟ کیا تجویز ہیں؟ لیکن بریک سے بعد. ناظرین چھوٹا سا کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. جی کاشف صاحب, دیکھیں جی, انویسٹمنٹ بہت ضروری ہے, اور میری ذاتی رائے میں ڈالر جس شکل میں بھی آپ کے ملک کے اندر آئے وہ بہت ضروری ہے, کیونکہ ہمیں اس وقت ضرورت ہے, کیونکہ ہماری ایکسپورٹس کم ہے اور ہماری امپورٹ زیادہ ہے. دیکھیں ابھی جو 111.4 ہے اس میں 50 لاکھ تک کی شرط لگا رکھی ہے. میری جب یہ شرط نہیں لگی تھی تو اس سے پہلے بھی آپ کے ملک میں بہت سا پیسہ آتا تھا, آپ کے ملک میں ڈالرز آ رہے تھے, آپ کے ملک میں فائدہ ہو رہا تھا, آپ کے ملک میں اکانومی چل رہی تھی. دیکھیں وہ بلیک ہے, وائٹ ہے, گرے ہے, اس کو چھوڑ دیں. اس وقت آپ کو ڈالر چاہیے ہیں. آپ سعودی عرب سے جا کے ڈالرز مانگ سکتے ہیں, آپ آئی ایم ایف سے ڈالر مانگ سکتے ہیں. تو آپ کو اس بات کی گارنٹی ہے کہ وہ جو ڈالرز آ رہے ہیں وہ بھی سارے وائٹ ہی ہیں, وہ صحیح ڈالرز ہیں. دیکھیں ملک چلانے کے لیے آپ کو چاہیے ڈالرز. ہاں یہ ضرور شرط رکھوا دیں کہ وہ جو پیسہ باہر سے آ رہا ہے وہ آپ کے ملک کے اندر انویسٹ ہونا چاہیے, اس ملک سے انڈسٹری چلنی چاہیے. بھئی اس نے کیسے کمایا, دس از ناٹ اے پرابلم. ہمارا ایشو یہ ہے کہ ہمیں اپنی اکانومی کو چلانا, ہمیں اپنے سسٹم کو چلانا ہے, ہمیں روزگار دینا ہے, ہمیں انفلیشن کو کم کرنا ہے. ہمارے اوپر جو اس وقت 45,000 ارب روپے کا قرضہ ہے وہ ہم نے ادا کیسے کرنا ہے. آپ کا جو ڈالر ہے وہ جناب 110 سے 175 پہ چلا گیا, اس کو کم کیسے کرنا ہے, آپ نے انفلیشن کیسے روکنی ہے, آپ کی کووڈ سے انڈسٹری بند ہو گئی ہے. دیکھیں اس وقت وہ ایشوز نہیں رہے ہیں جو ایشوز آج سے 4 سال پہلے تھے. جب آپ کے پاس اینٹی منی لانڈرنگ کا ایکٹ آیا تب ایشو فرق تھا, جب آپ کے پاس دوسرے جتنے بھی ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف آپ کو قوانین دے رہا ہے, کووڈ سے پہلے حالات فرق تھے. اس وقت آپ نے پاکستان کو بچانا ہے. اس وقت ہمیں تو ڈالرز چاہیے, چاہے وہ کالا ہے چاہے وہ چٹا ہے. آپ کے ریزروز کے اندر ڈالر آئیں, انویسٹ کرائیں. یہ جو ہم نے شرطیں لگا رکھی ہیں, دیکھیں اسے ہمیں تھوڑا سا پیچھے کرنا پڑے گا. اور جو آپ کا پاکستانی یہاں پر بھیجتا ہے, دیکھیں یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ آپ کے ملک کا فائدہ ہے, لیکن میں آپ سے سوال ایک یہ ضرور کرتا ہوں, جو پاکستانی پیسہ باہر بھیجتا ہے آپ اس کے خلاف کیا قدم لیتے ہیں؟ آپ کا جو پیسہ باہر پڑا ہے آپ اس کے خلاف کیا قدم لیتے ہیں؟ کیا آپ کو نہیں پتا کہ پیسہ آپ کے ملک سے گیا, اس کے خلاف تو آپ نے کوئی ایکشن نہیں لیا. ملک میں آپ پیسہ نہیں آنے دیتے کہ یار یہ پیسہ جو ہے یہ کالا پیسہ ہے, یہ کالا دھن ہے, ہم نے اس کو اندر آنے نہیں دینا. تو جو پیسہ آپ کے ملک سے باہر جا رہا ہے, جس پیسے کا افیکٹ آپ کی اکانومی پہ پڑ رہا ہے, جس پیسے کی وجہ سے آپ کے ملک میں انڈسٹری نہیں لگ رہی, جس پیسے کی وجہ سے آپ کے ملک میں روزگار نہیں ہو رہا, پھر تو وہ شرائط ختم کرنی چاہیے. دیکھیں میں اپنی ذات کی بات کر رہا ہوں, یا فیصل صاحب بیٹھے ہیں وہ اس میں اس میں سب سے فیٹ اپ کی جو شرائط ہیں جن کو حکومت 3 سال سے پورا کرتے 30 نمبر تک دیکھیں پہنچ گئی ہے, وہ تو نہیں ہے. آپ نے صرف ایک پوائنٹ پورا نہیں کیا اور آپ کو آج بھی گرے لسٹ میں رکھا گیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گرے لسٹ میں ہمیں صرف اسی لیے رکھا گیا ہے کہ ہم نے شرائط پوری نہیں کی ہیں؟
بھائی ہمیں گرے لسٹ میں اور وجوہات کی وجہ سے رکھا گیا ہے. گرے لسٹ میں ہمیں اس وجہ سے نہیں رکھا گیا کہ ہم نے شرطیں پوری نہیں کی ہیں. دیکھیں یہ پھر ایک سیاسی بحث ہو جائے گی. لیکن چونکہ ہم بات اس وقت یہ کر رہے ہیں کہ آپ کے ملک میں جو ہمارے غیر ملکی پاک، دیکھیں ہم شکر گزار ہیں. بات یہ بھی ہے، دیکھیں اگر جیسا فیصل بھائی نے بات کی، اگر ان کی انویسٹمنٹ یہاں پر پراپرٹی میں ہوتی ہے تو کیا صرف سارے جو باہر بیٹھے ہیں وہی فائدہ اٹھاتے ہیں؟ آپ کے اپنے لوکلز بھی تو فائدہ اٹھاتے ہیں، ان کی بھی تو فارن جو ریمیٹنس ایک جو سرکل پورا ہے. انویسٹمنٹ کی جاتی ہے اس کو محفوظ بنانے کے لیے، ان کے اثاثوں کو سیو کرنے کے لیے حکومت کو وہ اقدامات بھی اٹھانے چاہیے. دیکھیں میرا اس بات سے کوئی اختلاف نہیں ہے کہ حکومت اپنے کیسے سسٹمز لیتی ہے. بالکل دیکھیں میں اس حق میں ہوں کہ جو پیسہ ہے وہ بورڈ آف انویسٹمنٹ کے تھرو آئے. چلیں ایک اور بات، اگر وہاں پر بورڈ آف انویسٹمنٹ اگر کوئی انویسٹمنٹ کرنے آ رہا ہے تو اسے بورڈ آف انویسٹمنٹ کی اجازت چاہیے. لیکن اگر کوئی پاکستان روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں پیسے بھیج رہا ہے اسے تو اجازت نہیں چاہیے، وہ بھی تو پیسے بھیج رہا ہے. پھر آپ اس کو اگر وہ ڈالر میں ہے تو 7% آپ اس کو اس کا نفع دے رہے ہیں، اگر وہ روپیز میں ہے تو آپ 11% نفع دے رہے ہیں. تو بھائی یہ تضاد کیوں؟ دیکھیں تضاد ہے یا نہیں ہے، میں تو صرف یہ بتا رہا ہوں یہ ہم نے اس لیے کیا. دیکھیں ابھی ہمارا $2 بلین سے زیادہ پیسہ آ گیا ہے ملک کے اندر، یہ بہت اچھی بات ہے، اس سے ہمارے ملک کو فائدہ ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت چونکہ ہمیں ڈالرز چاہیے ہیں، جس قسم کا بھی ڈالرز ہمارے ملک میں آتے ہیں، ہماری معیشت میں انویسٹمنٹ ہوتی ہے، ہماری انڈسٹری لگتی ہے، ہمارے پروجیکٹس لگتے ہیں، اس پیسے کو یہاں پر آنا چاہیے. اور ایک اور بات، اگر وہ پیسہ ہمارا ریئل اسٹیٹ میں بھی لگتا ہے نا تو اس سے ہماری 75 انڈسٹریاں چلتی ہیں. اگر آپ کے ملک میں دیکھیں، آپ نے اس وقت کنسٹرکشن سیکٹر کو کیوں ایمنیسٹی دی؟ اسی لیے دی نا کہ اگر کنسٹرکشن چلے گی، اگر آپ کے پلاٹس بکیں گے، اگر آپ کے گھر بنیں گے، آپ کی 75 انڈسٹری چلے گی، آپ کے کئی لاکھ لوگوں کو نوکریاں ملتی ہیں. دیکھیں اس وقت سب سے بڑا ایشو کیا ہے کہ لوگ نوکریوں سے لوگوں کو نکال رہے تھے. تو اگر آپ کا وہ سیکٹر چل پڑتا ہے تو آپ کا روزگار بہتر ہو جائے گا. سب سے جو بڑی اب جو ڈالر کی اڑان ہے وہ رکنے سے نہیں رک رہی، اس کا کیا طریقہ کار، کیا حل؟ دیکھیں میری ذاتی رائے میں تو دو چھوٹی سی باتیں ہیں کہ دیکھیں جب گورنمنٹ نے یہ کہا کہ ہم اپنے پرائز بانڈز کو ختم کر رہے ہیں تو اس پیسے نے کہیں تو جانا تھا. آپ کی سب سے محفوظ انویسٹمنٹ سونا ہے اور ڈالر ہے. اگر آپ نے 40,000 کا بانڈ، 25,000 کا بانڈ، 15,000 کا بانڈ ان کیش کروایا تو آپ انویسٹمنٹ کہاں کریں گے؟ آپ سونے یا ڈالر میں. ڈالر کی تو کوئی ایکسپائری ڈیٹ نہیں ہے. وہی سکیم ڈالر میں شروع کر دیتے تو ان کی جگہ پہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں اس وقت میری ذاتی رائے میں اپنے ڈالرز جو آپ کے بانڈز تھے اس کو ختم نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ وقت ایسا اگر ختم کیا تو ڈالر میں شروع کرنا چاہیے تھا. دیکھیں ضرور کریں، وقت ایسا نہیں ہے. اب آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ 40,000 کا بانڈ لیں وایا بینک لیں اور ڈکلیئر کریں اپنی ویلتھ میں. دیکھیں یہ حالات اس وقت نہیں ہے. دیکھیں ایک وقت آئے گا، وہ وقت بہت دور نہیں ہے کہ لوگوں کو اپنے آپ کو ڈاکومنٹڈ ہونا پڑے گا، لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں آنا پڑے گا، لوگوں کی مجبوری دیکھیں آج ایف بی آر کہتا ہے ہمیں کہ ٹیکس نیٹ میں آؤ. میری بات آج کی لکھ لیں، 2-2.5 سال میں ہم ایف بی آر کو کہیں گے کہ خدا را ہمیں ٹیکس نیٹ میں لے آؤ. جتنے قانون آ چکے ہیں، جتنے قانون آ چکے ہیں، جتنے سسٹمز اپ گریڈ ہو چکے ہیں، جتنی آٹومیشن ہو چکی ہے، جتنی انفارمیشن ایف بی آر کے پاس ہے. دیکھیں آپ کی ہر پراپرٹی کی سیل پرچیز کا ریکارڈ ان کے پاس ہے، آپ کی ہر ٹرانزیکشن آپ کے CNIC کے اگینسٹ ہو رہی ہے. آپ کیسے چھپا سکتے ہیں؟ لیکن موجودہ حالات میں سختی کرنا نہ حکومت کے لیے بہتر ہے، نہ عوام کے لیے بہتر ہے. انویسٹمنٹ نہیں آئے گی. اور آپ نے ایک سوال کیا تھا ہم کیسے راغب کریں؟ آپ جب تک اپنے لوکل انویسٹر کو ٹرسٹ نہیں نہ دیں گے، اگر آپ کا لوکل انویسٹر آپ کی انویسٹمنٹ لے کے بنگلہ دیش چلا جائے، باقی ممالک میں چلا جائے، تو آپ ان سے کیسے کہیں گے کہ ہمارے ملک کے اندر آؤ؟ سب سے پہلے تو آپ کو اپنی انویسٹمنٹ کو روکنا ہے، اپنے پرسیپشن کو امپروو کرنا ہے کہ ہمارا یہاں پر بزنس مین محفوظ ہے، انویسٹمنٹ محفوظ ہے، ڈپارٹمنٹ نہیں تنگ کر رہے. دیکھیں آپ جب آپ کے لوکل انویسٹرز پہ ڈپارٹمنٹس تنگ کرتے ہیں تو جب آہو بقا ہوتی ہے تو سارے سنتے ہیں، سب پھر انویسٹمنٹ نہیں لاتے. تو ہمیں کرنٹلی اپنے حالات کو بہتر کریں، انویسٹمنٹ کو بہتر کریں، کرنٹ جو ہمارا انویسٹر ہے اس کے ٹرسٹ کو جیتیں، انشاءاللہ. یہ پارٹنرشپ کا بھی رجحان ہمارے ملک میں کم نہیں ہے. کاشف صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جناب غیر ملکی انویسٹر ہے
जो हमारे लोकल इन्वेस्टर हैं उनके साथ पार्टनरशिप का रुझान जब करते हैं तो वो उसके लिए बहुत देखिए, मसाइल है, उनको आसान करने की उसका सबसे बड़ा जो मसला है वो हमारे हालात ऐसे रहे, हमारा जो परसेप्शन था पाकिस्तान का वो अच्छा नहीं प्रेजेंट कराया गया, वो दहशतगर्द प्रेजेंट कराया गया। नहीं, आपके अब तो मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह अब तो जो पाकिस्तान का इमेज है वो बहुत अच्छा देखिए, मुबारक है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है, लेकिन हर खासो आम को इस बात का यही पता है कि पाकिस्तान महफूज मुल्क नहीं है। जी, जी। देखिए, अभी हमारे हमसाया मुल्क की वजह से जो परसेप्शन निकला उससे हमें भी फर्क पड़ा है। हमें इस परसेप्शन को ठीक करना है, और इंटरनेशनल मीडिया नहीं चाहता कि आपके मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट आए। आपका जियोग्राफिकली बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इस एरिया में। चाइना ने यहाँ से गुजरना है, चाइना ने आपके बंदरगाह तक पहुंचना है, वो नहीं चाहते कि ये ये प्रोजेक्ट सी पैक मंसूबा कामयाब हो या पाकिस्तान और खुशहाल हो। पाकिस्तान को उसका फायदा जी जी, आशिक अली राणा साहब, क्या फॉरेन रेमिटेंस पे क्या तजवीज़ देंगे आप आखिर में? मैं कहूँ जैसे काशिम साहब ने कहा है कि जो 5 मिलियन की रेस्ट्रिक्शंस हैं इसको खत्म करना चाहिए, बेजा शरायत हैं जो वो खत्म होनी चाहिए। हाँ, खत्म होनी चाहिए, और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो ताकि फॉरेन रेमिटेंस के साथ यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स भी हो। बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट्स राणा साहब 156 नंबर पे था पाकिस्तान 2018 में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पे, अब वो 108 नंबर पर है। फर्क तो पड़ा है ना, वो पीछे तो आया ना, पाकिस्तान ने तरक्की तो की है। जी जी, लेकिन वर्ल्ड बैंक ने अब ये पॉलिसी भी खत्म कर दी है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में। हाल जो फॉरेनर्स जो हमारे फॉरेन जो हैं ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं वो ना कि सिर्फ यहाँ पे प्रॉपर्टीज में इन्वेस्टमेंट करें बल्कि यहाँ पे इंडस्ट्रीज लगाएं ताकि यहाँ पे जॉब क्रिएट्स हो, यहाँ पे चीजें प्रोडक्शन और जो इंडस्ट्रियां बंद हैं वही अगर चल जाए, उनको बेनिफिट दे दिया जाए तो रोजगार तो वैसे भी बहुत पाकिस्तानी को मिल जाएगा, उनको बाहर जाने की भी जरूरत नहीं है। फैसल इकबाल ख्वाजा साहब, आखिर में सर आपकी तरफ क्या इस प्रोग्राम का निचोड़ आप क्या समझते हैं? क्या तजवीज़ है, मुल्क से बाहर पैसा है या मुल्क के अंदर है? जी, हमारे पास एक है पार्ट 4 सेकंड शेड्यूल, एग्जम्पशन फ्रॉम स्पेसिफिक प्रोविजन। देखें, दो चीजें बड़ी जरूरी हैं। नखरा तब करना चाहिए जब आप पैरों पे खड़े हो, पैरों पे खड़े हो, सही कह रहे हैं। ठीक है, पहले पैरों पे खड़े होने की सिचुएशन तो लेके आए। जी जी, ये तो मेरे भाई कह रहे हैं ना फॉरेन रेमिटेंस का कदगन खत्म कर दें। आपके इसी प्रोग्राम के जरिए मैंने एक सजेशन दी थी कि जो पाकिस्तान में भी ब्लैक मनी पड़ा है ना उसको एक आम माफी दे दें। पार्ट 4 सेकंड शेड्यूल में एक क्लास डाल दें कि जो आदमी एक नया प्रोजेक्ट शुरू करेगा उसको जो इन्वेस्टमेंट वो करेगा उस पे 5% टैक्स दे, हम उसे सोर्स नहीं पूछेंगे। सही कह रहे हैं। आपकी ये प्राइस बॉन्ड भी खत्म, आपकी ये फॉरेन रेमिटेंस से भी खत्म, आपके मुल्क में इतना पैसा मौजूद है कि आपकी इकोनॉमी चलेगी। बेसिकली पहले इकोनॉमी चलाओ, पहले अपने आप को पैरों पे खड़ा करो, उसके बाद नखरों में आएंगे कि क्या करना है। फैसल साहब आपको बहुत शुक्रिया, काशिफ साहब आपको बहुत शुक्रिया, आशिक साहब आपको बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारे एक्सपर्ट ने आज बहुत ही सैर हासिल गुफ्तगू की है, उम्मीद आपको पसंद आई होगी। अगले प्रोग्राम तक के लिए आप सभी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।